याजूज माजूज। दुनिया के कोने में आज भी एक ऐसी कौम बंद है जो इंसानों के सामने कभी नहीं आई। क्या आप जानते हैं ये लोग कौन हैं? क्या ये लोग अभी भी जिंदा हैं? और जब ये बाहर निकलेंगे तो दुनिया में क्या होने वाला है? कुरान में इनका जिक्र और हदीसों में इनका निकलना क़यामत की सबसे बड़ी अलामतों में से एक बताया गया है। ये कहानी है याजूज और माजूज की, एक ऐसी कौम जो अब तक बंद है लेकिन जिनका निकलना इंसानियत के आखिरी दौर की सबसे बड़ी तबाही बनेगी। ये वक्त दौरे मोहम्मद है, जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को पहली बार याजूज और माजूज के बारे में बताया था। ये वो वक्त था जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को क़यामत की निशानियों के बारे में समझा रहे थे। सहाबा किराम के चेहरे पर नूर था, लेकिन दिलों में एक अजीब सी बेचैनी। सब सोच रहे थे, आखिर ये कौन सी कौम है जिनका ज़िक्र कुरान में ज़ुल्करनैन के साथ आया है। तब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज रात एक छोटी सी दरार खुल गई है उस दीवार में जिसे ज़ुल्करनैन ने याजूज और माजूज के ख़िलाफ़ बनाया था। ये बात सुनकर सहाबा नाराज़ गए। उन्होंने पूछा, या रसूल अल्लाह, क्या वो लोग निकल आएंगे? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह चाहेगा तब वो दीवार टूट जाएगी, और जब वो निकलेंगे तो हर पहाड़, हर नदी, हर ज़मीन इनके फसाद से भर जाएगी। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याजूज और माजूज रोज़ उस दीवार को तोड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब शाम होती है वो कहते हैं कल वापस आएंगे, और अल्लाह उस दीवार को वैसे ही मजबूत कर देता है जैसे पहले थी। लेकिन जब अल्लाह का हुक्म होगा तो कहेंगे इंशाअल्लाह, और तब वो दीवार टूट जाएगी। सहाबा ये सुनकर गमगीन हो गए। उन्होंने पूछा, या रसूल अल्लाह, जब वो निकलेंगे तो क्या होगा? नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो दुनिया पर हर तरफ से फैल जाएंगे, ज़मीन, पानी सब कुछ खा जाएंगे, और उनका फसाद इतना बढ़ जाएगा कि लोग उनसे बचकर पहाड़ों में पनाह लेंगे। ये था वो पहला वक्त जब याजूज और माजूज का ज़िक्र रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से आया, और तब से लेकर आज तक लोग हैरान हैं ये सोचकर कि कौन है ये लोग, कहाँ बंद हैं और कब निकलेंगे। याजूज और माजूज एक ऐसी कौम जिसका ज़िक्र कुरान, बाइबल और तौरात तीनों में मिलता है। ये लोग पहले इंसानों के साथ ही रहते थे, लेकिन उनका फितना और जुल्म इतना बढ़ गया कि उन्हें दुनिया के लोगों से अलग कर दिया गया। वो पहाड़ों के बीच एक दूर इलाके में रहते थे। उनके चेहरे इंसानों जैसे मगर मिजाज जंगली। उन्हें लोहे तोड़ने तक की ताकत दी गई थी, और जहाँ जाते थे वहाँ तबाही मचा देते थे। खेत, शहर, पेड़, इंसान सब कुछ उनके रास्ते में मिट्टी हो जाता। कोई उनका मुकाबला नहीं कर सकता था। इसी दौरान एक शख्स उठा, एक आज़िम और आदिल बादशाह, जिसका ज़िक्र कुरान में ज़ुल्करनैन के नाम से आया है। अल्लाह ताला ने उन्हें कुदरत और इल्म दोनों बख्शा था। वो मशरिक़ से मगरिब तक घूमे, जुल्म मिटाते, इंसाफ फैलाते और लोगों की मदद करते रहे। एक सफ़र में वो एक ऐसे इलाके में पहुँचे जहाँ के लोग डरे हुए थे। वो बोले, ज़ुल्करनैन, याजूज और माजूज हम पर हमला करते हैं, हमारे खेतों को जला देते हैं, हमारे बच्चों को कैद कर लेते हैं। क्या आप उनके और हमारे दरमियान एक दीवार बना सकते हैं?
ذوالقرنین نے کہا میں تم سے مال نہیں چاہتا، لیکن تم اپنی طاقت سے میری مدد کرو۔ پھر انہیں حکم دیا لوہے کے ٹکڑے لاؤ۔ انہوں نے لوہے پہاڑوں کے درمیان رکھے اور جب وہ برابر ہو گئے تو کہا اب آگ جلا دو، اور اس طرح ایک مضبوط دیوار بن گئی جو پہاڑوں کے درمیان ایک قلعہ بن گئی۔ ذوالقرنین نے کہا یہ دیوار اتنی مضبوط ہے کہ یاجوج اور ماجوج اسے چڑھ ہی نہیں سکتے اور نہ اس میں سوراخ کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہمیشہ نہیں رہے گی۔ ایک دن اللہ کا حکم ہوگا اور یہ دیوار ٹوٹ جائے گی۔ تب سے لے کر آج تک وہ قوم اسی دیوار کے پیچھے بند ہے، نہ وہ دکھائی دیتی ہے نہ ان کی آواز سنی جا سکتی ہے، لیکن ہر روز وہ اس دیوار کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، اور جب اللہ کا حکم ہوگا تو وہ نکل پڑیں گے، اور اس دن زمین کا ہر کونا ان کے فساد سے بھر جائے گا۔ یہی ہوگا وہ وقت جب انسانیت اپنی سب سے بڑی آزمائش سے گزرے گی۔ یاجوج اور ماجوج کا ذکر صرف قرآن میں نہیں بلکہ بائبل اور تورات میں بھی ہے۔ بائبل میں لکھا گیا ہے کہ آخری دور میں ایک فوج اٹھے گی گوگ اور مگوگ نام سے، جو پوری دنیا پر چھا جائے گی اور ان کا سایہ آسمان تک پھیل جائے گا۔ یعنی قرآن میں جسے یاجوج اور ماجوج کہا گیا ہے، بائبل میں انہیں گوگ اور مگوگ نام سے پکارا گیا ہے۔ اب یہ سوال اٹھتا ہے یہ قوم ہے کہاں؟ کچھ علماء کہتے ہیں یہ رشیا اور منگولیا کے پہاڑی علاقے میں بند ہے۔ کچھ اسکالر کا ماننا ہے ذوالقرنین کی دیوار کیسپیئن سی اور بلیک سی کے بیچ کہیں ہے، جہاں پرانے لوہے اور تانبے کے نشان آج بھی ملتے ہیں، اور کچھ کا کہنا ہے یہ لوگ کسی ہڈن انڈر گراؤنڈ ویلی میں رہتے ہیں جہاں تک انسانیت کبھی نہیں پہنچی، اور جب اللہ کا حکم ہوگا تو زمین پھٹ جائے گا اور یہ قوم پھر سے زندہ ہو کر نکل آئے گی۔ حدیث میں آتا ہے ان کا پہلا لشکر کسی ندی کا سارا پانی پی جائے گا، اور جب پیچھے والے آئیں گے تو کہیں گے یہاں تو کبھی پانی تھا ہی نہیں۔ وہ دنیا کے ہر کونے میں تباہی پھیلائیں گے، پہاڑ، ندی، زمین، سب کچھ ان کے فساد سے بھر جائے گا۔ اس وقت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی ماؤنٹ ٹور کے ایک پہاڑی علاقے میں پناہ لیں گے، اور جب دنیا ظلم اور تباہی میں ڈوب چکی ہوگی تب اللہ تعالیٰ ان کے خلاف فیصلہ کرے گا۔ ایک کیڑا ان کے گلے میں بھیجا جائے گا جو انہیں اندر سے مار ڈالے گا، اور ایک ہی رات میں وہ پوری فوج ختم ہو جائے گی۔ پھر اللہ برسات بھیجے گا جو ان کے جسم دھو کر زمین کو پاک کرے گی، اور دنیا میں پھر سے خوشحالی لوٹ آئے گی۔ یاجوج اور ماجوج ایک ایسی قوم جو ہزاروں سالوں سے بند ہے، ایک دن نکل کر دنیا پر ٹوٹے گی، اور انسانیت اپنے رب کے فیصلے کا انتظار کرے گا۔